जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा साय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा साय। संगत जी, आज मैं एक आंटी जी का सत्संग शेयर करने जा रही हूँ और इस सत्संग में वो बताएंगी कि गुरुजी ने उन्हें कैसे ब्लेस करा। ये एक डिवाइन सत्संग होने वाला है, तो आप अंत तक बने रहे। अगर कोई सत्संग करते हुए भूल चूक हो जाए तो गुरुजी और संगत जी हमें माफ कीजिएगा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी की प्यारी संगत को जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, आज हम गुरुपा का एक शुक्राना सत्संग शेयर कर रहे हैं। शायद मालिक की ही इच्छा होगी, उनकी ही रजा होगी, तभी वो ये सब करवा रहे हैं, करवाते हैं और करवाते आए हैं। तो गुरुपा की प्यारी संगत को जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। अनंतम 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 शुक्राना मेरे मालिक। बेअंतम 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 शुक्राना, बारंबार शुक्राना, अपरंपार शुक्राना। हम गुरुपा का शुक्राना सत्संग गुरुपा के मंत्र जाप से शुरू करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, सबसे पहले तो मैं एक बात बोलना चाहूंगी कि मैंने आज दिन तक जितने भी गुरुपा के शुक्राना सत्संग किए, कभी वो मैंने काउंट नहीं किए। काउंट इसलिए नहीं किए क्योंकि जब मैंने पहली बार गुरुजी का शुक्राना सत्संग शेयर किया था और उसमें मैंने ये बोला था कि ये मेरा पहला शुक्राना सत्संग है गुरुपा का, तो उसके नेक्स्ट टाइम ही मुझे गुरुपा के ये सत्संग शो होने शुरू हो गए थे कि जब मालिक मेहर करता है तो वो कभी ये नहीं देखता कि उसने एक बार की, दो बार की, तीन बार की। तो जब हम शुक्राना सत्संग शेयर करते हैं तो फिर हम शुक्राना सत्संग क्यों काउंट करते हैं कि ये मेरा पहला सत्संग है, दूसरा है, तीसरा है, वो दिन और ये दिन। उसके बाद मैंने आज दिन तक कभी मालिक का शुक्राना सत्संग काउंट किया ही नहीं और ना ही मुझे पता कि मैंने मतलब कौन सा सत्संग शेयर किया, कितनी बार किया। तो मैं सभी संगत जी से ये कहना चाहूंगी कि कभी भी गुरुपा का शुक्राना सत्संग शेयर करते टाइम ये कभी ना बोलें कि ये हमारा ये शुक्राना सत्संग है या वो शुक्राना सत्संग है। बस ये बोलें कि हम गुरुपा का शुक्राना सत्संग गुरुपा के आशीर्वाद से शेयर कर रहे हैं। तो संगत जी, हम अपना शुक्राना सत्संग शुरू करते हैं मालिक के आशीर्वाद से। मैं एक दिन गुरुपा का स्वरूप देख रही थी फोन में, गुरुपा का चरण स्वरूप। मुझे जितने भी गुरुपा के स्वरूप फेसबुक में या इंस्टा में या यूट्यूब में जहाँ भी अच्छे लगे तो मैं उनका एक स्क्रीनशॉट ले लेती हूँ और उन्हें अपनी गैलरी में सेव कर लेती हूँ। तो जब गुरुपा ने हमें नए नए अपने साथ अपने श्री चरणों में जोड़ा था तो मेरा ऐसे ही, मैं पता नहीं, ऐसे ही मतलब गुरुपा का जो चरण स्वरूप है वो अपने ही फोन में देखी जा रही थी बड़ी ध्यान से। उससे पहले भी मैंने वो चरण स्वरूप काफी टाइम बाद देखे थे और बड़े ध्यान से देखती थी, तब मुझे उसमें ऐसा कुछ नहीं दिखा या लगता था या कभी लगा। पर जिस दिन मैं ऐसे ही शायद उसको बड़े ही ध्यान से देख रही थी या मेरे दिमाग में कुछ शायद उथल पुथल चली हुई थी, तो मैंने उस टाइम गुरुपा के उन चरणों को देखना शुरू कर दिया फोन में ही। तो संगत जी, थोड़ी देर बाद क्या होता है कि मुझे गुरुपा के उन चरणों में पहले तो त्रिशूल के दर्शन होते हैं, उसके बाद मुझे ओम के दर्शन होते हैं, उसके बाद मुझे शिवलिंग के दर्शन होते हैं। तो हम अपने मालिक का शुक्राना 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 करते हैं कि मालिक हर टाइम हमें दर्शन देते हैं, हमें ये बताते हैं कि वो हमारे अंग संग हैं, हमारे साथ हैं। और अगर मैं अपना फोन भी चला रही हूँ या कुछ भी, मतलब उसमें काउंटिंग आए, कुछ भी मैं वीडियोस देखूं, कुछ भी मतलब पोस्ट देखूं, कुछ भी, मतलब कुछ भी देखूं, तो मुझे उसमें 777 777 बार बार दिखते हैं। और मैं हैरान हो जाती हूँ कि जिस दिन मुझे किसी गाड़ी में 777 777 ना दिखे हो या मालिक की ब्लेसिंग नहीं मिली हो, तो उस दिन मुझे अपने ही फोन में ये ब्लेसिंग मिलना शुरू हो जाती है बार बार।
اگر کسی کی لائک ہوں گے تو 777 ہوں گے، 77 ہوں گے، کسی کے کمنٹ ہوں گے تو 77 777 ہوں گے، یہاں تک کہ اگر میں اپنا کئی بار ڈاٹا یوز چیک کرتی ہوں تو اس میں بھی 777 یا 77 ہوگا، تو میں حیران ہو جاتی ہوں بہت ہی زیادہ کہ دیکھو ہمارے مالک کب کہاں کیسے ہمیں بلیسنگ دے رہے ہیں یہ ہمیں بھی نہیں پتا۔ سنگت جی کچھ ٹائم سے نا میرے ہاتھ بہت جل رہے ہیں، میرے پیروں میں بہت درد ہو رہی ہے، مجھے نہیں پتا، کبھی میرے بازوؤں میں چوٹ لگ رہی، میرے پیروں میں چوٹ لگ رہی، میرے ہاتھوں میں چوٹ لگ رہی، اور بہت زیادہ بار بار لگ رہی ہے۔ مجھے نہیں پتا یہ کیوں لگ رہی ہے، پر مجھے اتنا پتا ہے جب بھی میرے ہاتھ پیر جلنا شروع ہوتے ہیں یا میرے بازو میں چوٹ لگنا شروع ہوتی ہے یا کچھ بھی ایسا ہوتا ہے تو مجھے مطلب میرا جو انتر آتما ہے نا ہماری، وہ بولنا شروع کر دیتی ہے کہ شاید کچھ بہت بڑا ہونے والا تھا، یا شاید ہو رہا ہو، یا ہونے والا ٹائم آ گیا ہو، تو مالک اسے چھوٹے چھوٹے کشٹوں میں کٹوا رہے ہیں۔ اکثر پوجا کرتے ٹائم تو میرے ہاتھ اتنے جلے ہیں، اتنے جلے ہیں، اتنے جلتے ہیں، مجھے سمجھ ہی نہیں آتا ہے کہ یہ سب میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے، جبکہ میں مالک کو یہ بولتی بھی ہوں اگر مالک ہم نے بہت برے کرم کیے ہیں، کر رہے ہیں، تو پلیز ہمیں معاف کرنا، یا پچھلے ہمارے جنموں کا جو بھی حساب کتاب ہے پلیز انہیں بھی ہم معاف کر دینا، کیونکہ آپ تو جانی جان ہو، آپ کو سب پتا ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا۔ ہم انسان ہیں، بہت مطلبی ہوتے ہیں، بہت ہی سیلفش ہوتے ہیں، اور میں سچ بولوں میں تو اتنی زیادہ بیوقوف ہوں، اتنی زیادہ، اگر میرے ساتھ سامنے ساکشات بھگوان بھی کھڑے ہوں گے نا تو شاید میرے کو تب بھی پتہ نہیں چلے گا کہ ہاں مطلب جس کو بولا جاتا ہے نا زیرو ایک دم، وہ مطلب اس دنیا میں رہنے کے لیے سب کچھ پتہ ہونے کے بعد بھی میں بہت حیران ہوتی ہوں کہ میں بالکل ہی زیرو ہوں، اور میں مالک سے بار بار یہی بولتی ہوں کہ آپ نے مجھے ایسا کیوں بنایا۔ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی ہنر ہوتا ہے، پر میرے اندر تو ایک بھی ہنر نہیں ہے، ایک بھی ہنر نہیں۔ سنگت جی میں سچ بولوں نا، میں ٹوٹلی اپنے مہاشیو اور اپنے مہا گروپا پہ ہی ڈیپینڈیٹ ہوں، یہاں تک کہ میں جاب بھی کرتی ہوں مالک کی دین سے، فیملی بھی ہے، ہر کچھ بھی، پر اس کے علاوہ بھی نا میرے اندر کوئی ہنر نہیں، کوئی اپرچونٹی نہیں، ہر ٹائم ڈپریس رہنا، پریشانیوں میں رہنا، کوئی نہ کوئی پرابلم، کوئی نہ کوئی ٹینشن، پر آپ سوچ نہیں سکتے جس کو بولا جاتا ہے نا کہ کوئی زیادہ ہی انلمیٹیڈ، مطلب ٹوٹلی ہی، میں اگر ریئلٹی بتاؤں نا، اپنے من کی بات بتا رہی ہوں کہ میں ٹوٹلی ہی بس اپنے ناتھ اور اپنے گروپا پہ ڈیپینڈیڈ ہوں۔ لوگ بولتے ہیں ہم محنت کریں گے تو ایسا ہوگا، ہم ایسا کریں گے ویسا ہوگا، یہ کریں گے ایسا ہوگا، پر میں تو ٹوٹلی اپنے گروپا اور اپنے مہاشپ پہ نربھر ہوں۔ مجھے کچھ بھی کرنا ہوتا ہے یا کرنا ہے یا جو بھی ہوگا مجھے نہیں پتا، میں تو یہی بولتی ہوں گروپا کو کہ آپ ہو ہے ناتھ، آپ ہو، جو کرو گے آپ کرو گے، جو کرواؤ گے وہ آپ کرو گے، اگر آج برا ٹائم ہے تو بھی آپ ہی کروا رہے ہو، آپ ہی کر رہے ہو، اگر کل کو اچھا ہوتا ہے تو بھی۔ اور ایک چیز یہ میں کافی ٹائم سے دیکھ رہی ہوں کہ میں نے نا مالک سے بہت زیادہ ارداسیں لگائی ہوئی ہیں گروپا سے، اور بہت ہی زیادہ لگا رہی ہوں، پر پتہ نہیں گروپا کیوں نہیں سن رہے، شاید ابھی صحیح ٹائم نہیں ہے، یا وہ سننا نہیں چاہتے، یا مجھے نہیں پتا، وہ گروپا ہی جانے، وہ ہمارے پرم پتا پرمیشور، ہمارے مہاشیو، ہمارے مہا گروپا ہیں، ہم وہ جو بھی کریں گے اچھا کریں گے ہمارے فیوچر کے لیے، انہوں نے بہت اچھا ہی سوچا ہوگا، پر کچھ چیزیں میرے دماغ میں ایسے بیٹھی ہوئی ہیں، میں انہیں اپنے دماغ سے باہر نکالنا چاہتی ہوں پر وہ نہیں نکلتی ہیں۔ میں بار بار گروپا کو یہ بولتی ہوں کہ گروپا پلیز مجھے ان چیزوں سے باہر نکالو، میں خوش رہنا چاہتی ہوں، میں باہر سے تو خوش رہتی ہوں لوگوں کو دکھانے کے لیے، پر میں اندر سے خوش نہیں ہوں، بہت ہی ٹوٹ چکی ہوں، تھک چکی ہوں، ہار چکی ہوں، پریشان ہو چکی ہوں، مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاید اب سارے راستے بند ہو چکے ہیں، اب اگر ایسے تھوٹ آ رہے ہیں تو وہ شاید گروپا کو ہی پتا ہوگا کہ وہ کیوں آ رہے ہیں، وہ مالک ہی جانتے ہیں، پر اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی بس ایک دل کو تسلی ہے، سکون ہے، میں جب بھی گروپا سے بات کرتی ہوں یا کرنا چاہتی ہوں تو مالک بہت زیادہ انڈیکیشن دیتے ہیں، بہت اسٹرانگ تھاٹ مائنڈ میں آتے ہیں، پر میرے کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ میرے مائنڈ میں اتنے اسٹرانگ
थॉट आ रहे हैं और वो मालिक ही डाल रहे हैं। ये बात मेरे को आज समझ आई जब मैं एक सत्संग सुन रही थी। तो वो जो यूके की गुरुपा की सॉरी यूएसए की जो सत्संग थी, उन्होंने बताया कि उनको ऐसे स्ट्रॉन्ग थॉट आते थे और वो गुरुपा ही डालते थे। तब मेरे को पता चला कि मेरे दिमाग में जो भी स्ट्रॉन्ग थॉट एकदम से आते हैं तो वो मालिक ही डालते हैं। देखो ना संगत जी, हम कितने बेवकूफ़ लोग हैं ना। पर चलो, मैं फिर भी अपने मालिक का बहुत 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 शुक्राना करती हूँ, बारंबार शुक्राना करती हूँ, अपरंपार शुक्राना करती हूँ कि मालिक ने हर पल संभाला हुआ है, हर सांस को संभाला हुआ है, हर जगह से हमें हर जगह से संभाला हुआ है और हर पल हर टाइम हमारी रक्षा करते हैं, हमारे अंग संग रहते हैं। और मुझे तो बटरफ्लाई के रूप में डेली दर्शन होते हैं मालिक के। तो उसके लिए गुरुपा का शुक्राना शुक्राना शुक्राना। 77 777 777 47 की अनलिमिटेड ब्लेसिंग देते हैं मालिक, उसके लिए भी शुक्राना। 999 888 444 44 की अनलिमिटेड ब्लेसिंग, जो शायद मैं कभी सोच भी नहीं सकती। पर ऐसा लगता है कि बस मालिक मेरा वेट ही कर रहे होते हैं कि मैं आऊंगी और वो मुझे छप्पर फाड़ के ब्लेसिंग देना शुरू कर देंगे। तो उसके लिए मैं अपने परम पिता परमेश्वर, अपने महाशिव, अपने महागुरुपा का शुक्राना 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 करती हूँ। मिलियन बार शुक्राना करती हूँ, ट्रिलियन बार शुक्राना करती हूँ, बारंबार शुक्राना करती हूँ, लख लख शुक्राना करती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरुपा, आज मुझसे सत्संग करते टाइम जो भी गलती हुई होगी तो प्लीज़ मुझे माफ़ करना। आपको पता है ना, हमें कुछ नहीं आता, जो कुछ करवाते हो वो आप ही करवाते हो। अगर आज मैंने ये बोला है तो शायद आपने ही बुलवाया है, क्योंकि मैंने तो सोचा ही नहीं था कि मुझे ये बोलना है। मुझे तो बोलना कुछ और था। मैंने सोचा था कि आज मैं अपनी परेशानियों को शेयर करूंगी, ऐसा करूंगी वैसा करूंगी, पर जो मैंने सोचा था उनमें से मैंने एक भी लाइन नहीं बोली। यहाँ पे वो ही बोला जो आपने बुलवाया। तो उसके लिए आपका शुक्राना शुक्राना शुक्राना। और संगत जी, मुझसे कोई भूल छूल हो गई हो सत्संग करते टाइम तो प्लीज़ हमें माफ़ कीजिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।